अस्सलामु अलैकुम वरहमत। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं उस सास के बारे में जो बड़े लाड प्यार से अपनी बहू को लेकर के आई थी, लेकिन हर तीसरे घर में ये रोना रोया जा रहा है कि बहू घर का काम नहीं करती, बहू बदकलामी करती है, बहू ने बेटे पर जादू करवा दिया, बहू की वजह से मेरा बेटा मुझसे दूर हो गया। ये तकरीबन हर तीसरे घर में कहे जाने वाले अल्फाज हैं। तो इस बारे में मैं आज बात करने जा रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। गलती किसकी है ये भी मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। तो शादी एक ऐसा फैसला है जो इंसान की मुकम्मल जिंदगी बदल कर रख देता है। मर्द हो या औरत, दोनों की जिंदगी बिल्कुल बदल जाती है। लिहाजा बहुत सोच समझ कर शादी का फैसला करना चाहिए, क्योंकि यही वो बंधन है जो या तो इंसान की जिंदगी खूबसूरत बना देगा या मायूसियों में घर कर देगा। मैं एक पिछली वीडियो में ये भी वाज़ेह कर चुका हूँ कि शादी के लिए अगर हमने जहेज को या दौलत को या हाई स्टेटस को या कौम परस्ती को तरजीह दी तो हम बहुत बड़ा रिस्क लेने जा रहे हैं, जिससे न सिर्फ हमारी खुशियाँ बल्कि हमारे घर वालों की खुशियाँ और आने वाली नस्ल का मुस्तकबिल भी खतरे में आ सकता है। तो ये तकरीबन ये जो मैंने बातें बताई हैं सास की, और ये रोना हर तीसरे घर में सास ये रोना रो रही है कि मेरी बहू मेरा कहना नहीं मानती। तो मैं आपको बता दूं खाला जान, वो बहू आसमान से तो नहीं उतरी, उसे आप ही जहेज और हाई स्टेटस देकर बाकायदा निकाह करके लाए हैं। खाला जान, आपको याद होगा आप और घरों में भी बेटे के रिश्ते के लिए गई होंगी और गई थी जहां शायद मकान थोड़े कच्चे थे, शायद बाप के कपड़े पुराने थे या माँ ने भी सस्ता सूट पहन रखा था। उनकी बेटियां जब आपके लिए चाय लेकर आई होंगी तो उनकी नजरें शर्म और हया और अदब में झुकी हुई होंगी, उनके सर मुकम्मल ढके हुए होंगे। आपके सामने घबराहट में वो सही से बोल भी नहीं पा रही होंगी। आपको ये भी मालूम हो गया होगा कि माशाअल्लाह पूरे घर का काम करती है, तमाम तर खूबियां, पढ़ना पढ़ाना, सीना पिरोना सब मौजूद है इस मजदूर की शहजादी के अंदर। लेकिन आपने उसे सिर्फ इसलिए रिजेक्ट कर दिया कि जहेज नहीं ला सकती, वो एक गरीब घराने से ताल्लुक रखती है। खाला जान, एक बात बताऊं मैं आपको, जब किसी गरीब बच्ची का रिश्ता सिर्फ जहेज न होने की वजह से ठुकराया जाता है ना, और नियतों से फैसले होते हैं, याद रखना। आगे बात बढ़ाने से पहले मैं बता दूं कि नियतों पे फैसले होते हैं। आपकी नियत बहू देखने की नहीं होती। मैं सबको नहीं कह रहा हूं, खास तौर से उस सास को कह रहा हूं जो सिर्फ और सिर्फ घर देखने जाती हैं, हाई स्टेटस देखने जाती हैं और माल कितना मिलेगा ये देखने जाती हैं। कल को वो आकर के मेरा सारा घर उजाड़ दे, या मेरे बेटे पे भी हुक्मरानी चलाए, या मेरे बेटे को अपने वश में कर ले, या फिर तुम्हारी बात भी ना माने, ये देखने नहीं जाती आप। तो अगर आप सिर्फ और सिर्फ जहेज देखने जा रही हैं ना खाला जान, तो ये जमीन में फसाद पैदा होता है। इस तरह रिश्तों और शादियों के हवाले से मायूसी फैलेगी, और सबसे बड़ी बात कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचेगी कि मेरी उम्मत में मेरी गरीब बच्चियों का रिश्ता सिर्फ इस औरत ने जहेज न होने की वजह से ठुकरा दिया था। हम अपने आसपास देखेंगे तो लाजमी ऐसे घराने नजर आएंगे जहां बच्चियों की उम्र जहेज न होने से तजावुज कर गई है, और अक्सर व बेशतर जगह पर उस गरीब बच्ची के बाप को जहेज की वजह से भारी कर्ज लेना पड़ जाता है कि उम्र के आखिरी हिस्से तक उनका एक एक बाल कर्ज में डूबा नजर आता है। वजह उसकी आप होती हैं खाला जान, आप। लिहाजा कहना ये चाहता हूं, शादी इंसान की जिंदगी के सबसे बड़ा फैसला है,
اور یہ فیصلہ لیتے وقت جہیز وغیرہ کو ذہن سے نکال دیں. اور میں تو یہ کہا کرتا ہوں، میری سوچ یہ ہے کہ جہیز ہی نہ لیں. اگر آپ کو اپنی خدمت ہی کرانی ہے جہیز ہی بالکل منع کر دیں، اور یہ ذہن سے نکال دے کہ جہیز کم ملے گا یا زیادہ ملے گا. معاش نہ دیکھنا کہ پیسے والے ہیں یا غریب ہیں، ذات پات نہ دیکھنا کہ ہماری قوم کے ہیں یا غیر قوم کے. بس ایسی لڑکی کا انتخاب کیا جائے جو بھلے ہی غریب ہو، بھلے ہی جہیز نہ لا سکتی ہو، لیکن شرم اور حیا، ادب اور آداب، تہذیب اور تمیز کے تقاضوں پر پورا اترے، جو پردے کی پابند ہو، جو صوم و صلات کی پابند ہو، جو اللہ کے احکامات جانتی ہو، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے جانتی ہو. آپ کی اولاد کی اعلیٰ پرورش کرے، آپ کے پوتوں کی اعلیٰ پرورش کرے، آنے والی نسلوں کی اعلیٰ پرورش کرے، آپ کی عزت کرے، آپ کے والدین کی عزت کرے، آپ کی دنیا اور آخرت کے لیے فکر مند ہو. چند ساتھی پوچھتے ہیں کہ نکاح کے لیے ایسے رشتے نہیں ملتے، یہ تو سب خام خیالی ہوتی ہے. بالکل جناب، نکاح کے لیے ایسے رشتے ملتے نہیں ہیں، بلکہ ایسے رشتے تو مانگنے پڑتے ہیں اللہ سے کہ اے اللہ اس شخص کو میرے نکاح میں دینا جو میرے لیے دنیا اور آخرت کے حوالے سے بہتر ہو. اب ایک نظر ہم اپنے معاشرے پر بھی ڈالیں تو ہمارے معاشرے میں اکثر شادیاں اب صرف جہیز، ہائی اسٹیٹس اور قوم پرستی کی بنیاد پر کی جاتی ہے. اور وہ جو طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا تھا کہ رشتہ کرنے میں دین دیکھنا، رشتہ کرنے میں اخلاق دیکھنا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو تو ہم پسے پشت ڈال دیتے ہیں اور دیکھنے جاتے ہیں کسی کی بیٹی کو کوئی جو ہے بہنوئی آ رہا ہے، کوئی پھوپا آ رہا ہے، کوئی ماموں آ رہا ہے. ان میں سے اگر ایک نے نہیں دیکھا تو پورے گھر کی ناک میں دم کیا جا رہا ہے. تو اس سے پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ کچھ یوں نکلتا ہے کہ ہر دوسرے تیسرے گھر میں جھگڑے عام ہیں. شادی کے کچھ ہی مہینوں یا سالوں بعد طلاق ہوتی نظر آتی ہے. لہذا اگر ایک خوبصورت زندگی چاہتے ہیں تو جہیز، اسٹیٹس وغیرہ کے معاملے میں آنکھیں بند کر لینی پڑے گی آپ کو. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری خدمت نہ ہو تو آپ جہیز دیکھیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری خدمت ہو، میرا کہنا مانے، آگے چل کے میرے پوتے پوتیاں میرا کہنا مانے، تو غریب کی بچیاں لے لیں، مالداروں کو چھوڑ دیں. مالدار کو نہیں دیکھا کرتے. رشتہ کرنے سے پہلے ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پڑھیں کہ شادیاں کن سے کرنی ہیں اور کیسے کرنی ہیں. اور یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. بہرحال میری خواہش تو صرف اتنی تھی کہ کچھ ایسی بات کہوں جس سے کوئی گمراہی کے راستے پر جاتے جاتے رک جائے، اگر نہ بھی رکے تو سوچنے پر مجبور ہو جائے. بس یہی کہنا تھا. آگے آپ کی مرضی ہے، آپ جیسا چاہیں ایسا کرے. آپ کا گھر ہے، آپ کا بیٹا ہے، آپ جیسی بہو لانا چاہے، جتنے جہیز کے ساتھ لانا چاہیں. بلکہ آج تو منڈیاں لگ رہی ہیں، گھر گھر میں منڈیاں لگ رہی ہیں دوستو، اور بیٹیاں بیچی جا رہی ہیں، اور بیچ میں رشتہ کروانے والے منڈی کی طرح بولی لگوا رہے ہیں. بتاؤ جی، بچولیے کو کیا دو گے؟ بچولیے کے بارے میں بتاؤ، کیا دو گے؟ ہمیں کیا دو گے؟ اور وہی بچولیے جب کچھ انبن ہو جاتی ہے نا، وہی بچولیے پھر یوں کہتے نظر آتے ہیں ہمیں نہیں پتا جی. وجہ کہ صرف اور صرف یہ دیکھنا تھا کہ مجھے کیا ملے گا. اس لیے میرے دوستو، مرضی آپ کی ہے، مرنا آپ کو بھی ہے اور مجھے بھی ہے. موت کب آ جائے کچھ نہیں پتا، مرنا سب کو ہے. اور ایسا نہیں ہے جسے آج یہ مر گیا اور مجھے نہیں مرنا. آپ کو بھی مرنا ہے، مجھے بھی مرنا ہے. اس لیے مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری بھی کرنی ہے. اور ایسی تیاری کہ جب ہم آئے تھے دنیا میں تو ہم رو رہے تھے، اور ایسا کام کر کے جائیں کہ لوگ جب ہم جا رہے ہوں تو لوگ رو رہے ہوں. ہماری وجہ سے دنیا میں
लोग न रोए बल्कि हमारे जाने पे रोए कि कितनी अच्छी बहुएं इस बात पे रोए कि मेरी कितनी अच्छी सास थी, मेरी कितने अच्छे ससुर थे, इस बात पे रोए। इस बात पे औरतें और बहुएं खुशी ना मनाए कि अच्छा हुआ चली गई, अच्छा हुआ चला गया। इसलिए मेरे भाई हाथ जोड़ के दरख्वास्त करता हूँ, दुनिया चंद दिन की है, जहेज न देख करके दीनदारी देखो, इंशाअल्लाह खिदमत भी होगी, बरकत भी होगी, रहमत भी होगी। तो दोस्तों, अगर मेरी बात आपको अच्छी लगी है तो मेरा ये चैनल अगर आपके सामने नया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। बाकी मेरी जितनी पिछली वीडियो हैं वो भी अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे जरूर देख सकते हैं। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।